मैं नीवा मेरा मुर्शद ऊंचा, मैं नीवा मेरा मुर्शद ऊंचा, ऊंचिया दे संग लाई। मैं नीवा मेरा मुर्शद ऊंचा, ऊंचिया दे। अस्सलाम वालेकुम। हिस्ट्री विद अज़हर असलम के साथ एक नए मौजू के साथ हाजिर हैं। आपने अक्सर देखा होगा सब्ज़ रंग के कपड़ों में मलबूस छोटे सर वाले बाज़ारों में भीख मांगते हुए नज़र आते हैं। कभी आपने सोचा ये कौन है? आज हम आपको बताएंगे इनके बारे में। आपने शाहदौला के चूहों का नाम तो सुना होगा, जिनके सर छोटे और अक्सर गली बाज़ारों में भीख मांगते हुए सब्ज़ कपड़ों में नज़र आते हैं। शाहदौला के चूहों की हकीकत क्या है, आज हम इस पर बात करेंगे। शाहदौला के चूहों की इस्तिलाह इन मखसूस बच्चों के लिए इस्तेमाल की जाती है जो शाहदौला के मज़ार पर पाए जाते हैं। ये मज़ार गुजरात पाकिस्तान में वाक़ है। 16वीं सदी ईस्वी के आखिर में औरंगज़ेब आलमगीर दौले शाह नाम के एक नेक बुज़ुर्ग गुजरात के नज़दीक क़याम पज़ीर थे। दौले शाह सरवर्दी सिलसिले से तअल्लुक़ रखते थे। इन्हें परिंदे और जानवर बहुत पसंद थे। एक अकायद के मुताबिक कई बार वो अपने पसंदीदा जानवरों के सर पर मट्टी की टोपी रख देते और इनके सरों को मुकम्मल ढांप कर रखते थे। इनका आस्ताना आम लोगों के लिए हर वक्त खुला रहता। बांझ औरतें इनसे दुआ करवाने के लिए दूर दराज के इलाकों से हाजिर होती। रवायत है कि दौले शाह की दुआ से वो अक्सर साहिब औलाद हो जाती। बेशतर वालिदैन पहले बच्चे को इस आस्ताने के लिए वक्फ कर देते। अकायद की रूह से अगर वालिदैन इस बच्चे को दौले शाह के मज़ार पर वक्फ नहीं करते तो इनके होने वाली सारी औलाद हमेशा छोटे सर वाली ही पैदा होती। रवायत यहाँ तक मौजूद है कि अगर बच्चे को इस आस्थाने पर नहीं लाया जाता था तो वो बड़ा होकर ख़ुद ब खुद यहाँ पहुँच जाता था। ये बच्चे मुख्तलिफ़ इलाकों में भीख मांग कर अपना गुजारा करते थे। इन तमाम पहलुओं पर संजीदा तहकीक सिर्फ बरतानवी डॉक्टरों और साइंसदानों ने की। इसके अलावा चंद बरतानवी अफसरान जो गुजरात में तैनात रहे, इन्होंने भी इन बच्चों का बगौर मुशाहिदा किया और मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स मुरतब की। इंडियन और पाकिस्तानी दानिश्वर इस जानिब बहुत कम मुतवज्जे हुए। इनके बतौर मुहक्किक इस मामले में तजिया तकरीबन न होने के बराबर है। इंडियन और पाकिस्तानी दानिश्वर इस जानिब बहुत कम मुतवज्जे हुए। इनका बतौर मुहक्किक इस मामले में तजिया तकरीबन न होने के बराबर है। कर्नल क्लॉड मार्टन 1839 में इस दरबार पर पहुंचा। इसने चंद ख़वातीन को अपने बच्चों को दरबार के लिए वक्फ करते हुए भी देखा। इसके मुताबिक ये रस्म बहुत पहले से चली आ रही थी, तहम बच्चों की जिस्मानी हालत के मुतल्लिक़ इसने लिखने से ग्रेज़ किया। 1866 में डॉक्टर जॉनसन दौले शाह के दरबार पर आया। इसको वहाँ 9 बच्चे मिले। इन बच्चों की उम्रें 10 और 19 बरस के दरमियान थी। इन तमाम बच्चों के सर बहुत छोटे थे और वो दौले शाह के चूहे कहलाते थे। डॉक्टर जॉनसन वो पहला साइंसदान था जिसने बताया कि इन तमाम बच्चों के सरों को फलादी खुद या किसी मैकेनिकल तरीके से छोटा किया गया है। 1879 में हैरी रिपोर्ट का रंग ने इस दरबार पर तहकीक की। इसने लिखा कि हर साल तकरीबन 2 से 3 बच्चों को दरबार के लिए वक्फ कर दिया जाता है। इसने मासूम बच्चों को चूहा बनाने के मुतालिक लिखा कि इन बच्चों के सिरों को मैकेनिकल तरीके से छोटा किया जाता है और इस मैकेनिकल तरीके में मुख्तलिफ हरबे इख्तियार किए जाते हैं। मिट्टी की हंडिया और धात से बने हुए खुद भी इन बच्चों को चूहों में तब्दील कर देते हैं। फ्लोरा एनी स्टील ने 1886 में इन बदकिस्मत बच्चों के मुतालिक लिखा कि दरबार पर ये बच्चे बिल्कुल तंदुरुस्त और सेहतमंद होते थे। इनमें किसी का सर छोटा नहीं था, मगर मुकामी लोगों के चंद ग्रोह इन तंदुरुस्त बच्चों को पूरे हिंदुस्तान में फ़रोख्त कर देते थे और इनकी जगह छोटे सर वाले बच्चे ले आते थे। अक्सर वालिदैन अपने मजदूर बच्चों को इन ग्रोहों के हवाले कर देते थे क्योंकि ये बच्चे इनके लिए मुकम्मल बोझ थे। कैप्टन एवनीज़ ने 1902 में इस दरबार पर भरपूर तहकीक की। इस वक्त तक ये बच्चे 600 के करीब हो चुके थे। इसने इन बच्चों के सरों को ज़बरदस्ती छोटा करने की थ्योरी को तस्लीम करने से बिल्कुल इनकार कर दिया। इसके बकौल ये एक बीमारी थी और इस तरह के बच्चे शाहदौला के मज़ार के अलावा पूरे हिंदुस्तान में पाए जाते थे। इसने लिखा कि इस तरह के बच्चे
مائکروسیفیلک کہلاتے ہیں، اور یہ بچے اس نے برطانیہ میں بھی دیکھے ہیں۔ اس کے نزدیک دولے شاہ کا مزار اس مہلک بیماری میں مبتلا بچوں کے لیے ایک سماجی پناہ گاہ ہے، مگر اس نے ان بچوں کے ساتھ ناروا سلوک کے متعلق بہت سخت الفاظ استعمال کیے۔ اس نے بیان کیا کہ جو فقیر ان بچوں کو لے کر بھیک مانگنے کے لیے مختلف مقامات پر لے جاتے ہیں، ان کا رویہ ان بچوں کے ساتھ انتہائی نازیبا اور غیر انسانی ہے۔ 1902 میں کئی بچوں کو تو سالانہ 17 سے 20 روپے کے عوض کرائے پر دے دیا جاتا تھا۔ 1969 میں محکمہ اوقاف نے اس دربار کو اپنی تحویل میں لے لیا اور چوہے بنانے کے کام کو قانونی طور پر بند کر دیا۔ اس کے باوجود یہ عمل آج بھی جاری ہے۔ آج بھی 10,000 سے زائد بچے اس مزار میں رہتے ہیں، جن میں سے بیشتر کا تعلق گجرات سے ہے۔ پاکستان کے شہر گجرات میں اس بزرگ کے مزار سے وابستہ روایات صدیوں سے مشہور ہیں کہ اگر یہاں پر بے اولاد جوڑا دعا مانگے تو اس کے یہاں اولاد ضرور ہوتی ہے۔ یہ مزار حضرت سید کبیر الدین شاہ دولہ دریائی گنج بخش کا ہے، جو شاہ دولہ کے نام سے مشہور ہیں۔ اس سے جڑی کئی باتیں لوگوں کے لیے حیران کن ہیں۔ روایات کے مطابق حضرت شاہ دولہ دریائی روحانی پیشوا تھے۔ شاہ دولہ کے مزار پر صرف بے اولاد ہی نہیں بلکہ عقیدہ یہ بھی ہے کہ یہاں معذور بچوں کی معذوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ مزار پر اگر معذور بچوں کو چراغوں میں سے تیل لگا دیا جائے تو وہ صحت یاب ہو جاتے ہیں اور ان کی معذوری ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں کے عقیدت مندوں کا کہنا ہے کہ یہاں آنے والے اکثر سوالی جولی بھر کر ہی واپس جاتے ہیں۔ یہ دنیا ایسی پراسرار رازوں کی حامل ہے کہ کئی واقعات نظر کے سامنے آنے پر بھی ہمیں سمجھ نہیں آتے۔ کئی واقعات بس باتیں لگتی ہیں، ہماری سمجھ سے بالاتر کے رازوں میں سے ایک راز دولے شاہ کے چوہے بھی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ شاہ دولہ کہاں سے آتے ہیں، ان کا پس منظر کیا ہے، ان کو شاہ دولہ کا چوہا کیوں کہا جاتا ہے، شاہ دولہ کے چوہے کیسے پیدا ہونا شروع ہوئے۔ شاہ دولہ ایک مرتبہ کسی علاقے کی مہارانی شاہ دولہ خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا، میرے پاس اللہ کی ہر نعمت دنیاوی دولت حکومت شہرت ہے، لیکن خدا نے مجھے اولاد سے محروم رکھا ہے، دعا کی طالب ہوں، اللہ مجھ پر رحم فرمائے اور میری حاجت روائی کرے۔ شاہ دولہ نے کہا، خاتون تمہاری دعا کو قبول ہو جائے گی، لیکن اس کے لیے ایک شرط تمہیں قبول کرنا ہوگی۔ عورت نے عرض کیا، کیا شرط ہے؟ شاہ دولہ نے کہا، جو تمہاری پہلی اولاد ہوگی وہ تمہیں ہمارے لیے وقف کرنی ہوگی۔ عورت شاہ دولہ کی یہ شرط مان گئی اور اس نے وعدہ کر لیا کہ وہ ایسا ہی کرے گی۔ عورت کچھ دن بعد حاملہ ہوئی اور اللہ نے اس کو بیٹا عطا کیا۔ اس بچے کا سر عام بچوں سے قدرے چھوٹا تھا۔ اس عورت کے دل میں خیال آیا کہ اولاد پیدا ہوئی، آئندہ کیا پتہ کوئی اولاد ہو نہ ہو، یہ اکلوتا بچہ میں کیسے اس کو درگاہ پہ چھوڑوں۔ عورت کئی دن تک یہی سوچتی رہی، لہذا اس نے یہ فیصلہ کیا کہ بچے کی ولادت کو ظاہر نہیں کرے گی اور اس بات کو راز رکھے گی۔ لہذا اس عورت نے ایسا ہی کیا۔ ایک رات عورت کو خواب میں شاہ دولہ دریائی آئے اور انہوں نے عورت سے کہا، خاتون تم نے وعدہ خلافی کی، تم نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا۔ عورت نے کہا، اللہ نے مجھے ایک ہی بیٹا دیا، میں اس کو اپنے سے کیسے جدا کروں؟ شاہ دولہ نے کہا، یہ بچہ چھوٹے سر کا ہے، اس کا سر عام سروں سے چھوٹا ہے، اس کے سر سے عقل سلب کر لی گئی ہے۔ یہ سن کر عورت خواب سے اٹھ گئی اور وہ صبح ہوتے ہی بچے کو ڈاکٹر اور حکیموں کے پاس لے گئی۔ سب نے یہی جواب دیا، یہ بچہ صحیح نہیں ہو سکتا۔ اب اس عورت کو شدید فکر ہوئی اور وہ فوراً شاہ دولہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا، میں اپنا بیٹا آپ کی درگاہ پر چھوڑ رہی ہوں۔ یہ سن کر شاہ دولہ دریائی نے کہا، تمہیں شیطان نے غافل کر دیا تھا، مگر خدا نے کرم کیا اور تم بچہ لے کر یہاں آ گئی، اب تم بچہ چھوڑو اور چلی جاؤ۔ اس کے بعد اس عورت کے ہاں 3 بچوں کی پیدائش ہوئی جو جسمانی اور ذہنی طور پر بالکل درست تھے۔ اس کے بعد آج تک یہ معمول بن گیا ہے کہ بے اولاد لوگ منت کے لیے یہاں آتے ہیں اور منت پوری ہونے پر اپنی پہلی اولاد مزار پر چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ بچے شاہ دولہ کے چوہے کہلاتے ہیں۔ یہ سلسلہ ابھی تک ایسے ہی جاری ہے۔
امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکیں۔